बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुशामदीद कहता हूं। सबसे पहले आज की अहम खबरें और चंद अहम सवालात। इमरान खान को जेल में कत्ल करने का मंसूबा बनाया जा रहा है। ये इंकिशाफ किसकी तरफ से किया गया? व्यूअर्स, इसकी एक्सक्लूसिव डिटेल्स आपके सामने रखेंगे। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अब अपना नया कैंप ऑफिस किस बिल्डिंग को बना लिया और वहां से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मेन क़यादत किस किस्म के पैगामात जारी कर रही है, इसका हाल अहवाल भी आपके सामने रखेंगे। और फिर इमरान खान ने मौजूदा हुकूमत के खिलाफ किस किस्म की हदायत जारी की और ऐलाने जंग कर दिया गया है इमरान खान की तरफ से। और जेल इस वक्त पावर हाउस में कन्वर्ट हो चुका। तमाम फैसले इमरान खान की हदायत के मुताबिक किए जा रहे हैं। एक तरफ हुकूमत बजट देने जा रही है तो दूसरी तरफ केपी का बजट आ गया। हुकूमत के लिए ये कितना बड़ा नुकसान है और उन्होंने अपने दिफा के लिए किस अहम शख्सियत को मैदान में उतारा और ये अहम शख्सियत क्या वाकई अहम है, इसका हाल अहवाल भी आपके सामने रखेंगे। और फिर व्यूअर्स, आपको ये बता दें कि केपी और वफाक के दरमियान जो पैसों का लेन देन था, इसके नताइज कितने भयानक निकले और आपने केपी के साथ जंग करके अपनी हुकूमत का उल्टा काउंटडाउन, यानी शहबाज हुकूमत का उल्टा काउंटडाउन अब शुरू हो चुका है। लेकिन व्यूअर्स, सबसे पहले आपको बताएं कि आपने तहरीक इंसाफ के लोगों से सेक्रेटेरिएट छीन लिया। कोई बात नहीं, आप सेक्रेटेरिएट एक बिल्डिंग को अगर ये समझते हैं या तहरीक इंसाफ का जो निशान था वो बल्ला आपने समझकर उनसे छीन लिया, तो ये आपकी गलतफहमी थी। निशान इमरान खान था, वो निशान आप पाकिस्तान की आवाम से नहीं छीन सके। लोगों ने 8 फरवरी को उस निशान के ऊपर ठप्पा लगाया और जो निशान पाकिस्तान की आवाम के दिलों में नक्श था, यानी इमरान खान की तस्वीर, आप इस निशान और इस तस्वीर को मिटा नहीं सके। इनका यही ख्याल था कि अगर हमने सेक्रेटेरिएट को सील कर दिया, जैसा लाहौर का सेक्रेटेरिएट इन्होंने सील किया, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ खत्म हो जाएगी। लाहौर में कोई किसी किस्म की कोई एक्टिविटी नहीं होगी, लोग हमेशा के लिए बदजन होकर अपने घरों में बैठ जाएंगे। लेकिन हमने वहां पर भी लोगों को निकलते हुए देखा और तहरीक इंसाफ का झंडा उठाए हुए लोग मैदान में मौजूद हैं। आपकी ये कोशिश भी नाकाम हो गई। आपने सेक्रेटेरिएट पंजाब का और इस्लामाबाद में जो सेक्रेटेरिएट था, इसे भी सील किया, गिराया। और आपका ये ख्याल था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी इस इमारत के गिरने से गिर जाएगी। लेकिन ये लोग भूल गए कि इमारतें ईंटों से बनी होती हैं, पार्टियां जज्बों से बनती हैं और जज्बे इस वक्त ये तकाजा कर रहे हैं कि कुछ भी हो जाए, हम पाकिस्तान के लिए पीछे नहीं हटेंगे। इन जज्बों की कहानी व्यूअर्स, जब भी पाकिस्तान की सियासी तारीख लिखी जाएगी तो बताया जाएगा कि तहरीक इंसाफ के लोगों ने कितनी कुर्बानियां दी। और एक लीडर था जिसका नाम इमरान खान था, वो जेल में बैठकर पाकिस्तान की ताकतों को, पाकिस्तान की हुकूमत को टक्कर देता रहा। और जहां से इनकी सोच ख़त्म होती है, वहीं से इमरान खान की सोच शुरू हुई। और व्यूअर्स, इस वक्त सियासी मंजरनामा ये बता रहा है कि इमरान खान से मुज़ाकरात और डील का जो मामला था वो ड्रॉप सीन उसका हुआ। और इमरान खान ने जब उनकी शायद मानने से इनकार किया तो इन्होंने वो हथकंडे अपनाना शुरू कर दिए जिसमें से फस्तायत और बर्बरियत की आपको बुआई की। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, इमरान खान जो अडयाला जेल में पिछले 1 साल से कैद हैं और ये अडयाला जेल अब पावर हाउस में इस तरह भी कन्वर्ट हो गया कि जो हदायत इमरान खान जारी करते हैं, तहरीक इंसाफ के लोग उस हदायत पे आपको अमल करते हुए भी दिखाई देंगे। इससे पहले हो ये रहा था कि खान साहब की ना बात अब बाहर आती और जो गुफ्तगू वो करते उसे जानबूझकर तोड़ मरोड़ कर पेश किया जाता और उसमें मिलावट की जाती। और इमरान खान ने इसका जिक्र, जो इंटरेक्शन हुई है मीडिया के साथ जेल में, इसमें उसका इजहार भी किया। और अब इमरान खान की ना सिर्फ गुफ्तगू बल्कि उनकी हदायत के ऊपर भी मिनोअन अमल किया जा रहा है। खान साहब ने ये बात ज़रूर अली अमीन गंडापुर को कही थी कि तुम तस्वीर उतरवाने से पहले ये ज़रूर सोचते कि पैसे ये देंगे या नहीं देंगे। आज बजट जो है वो सर पर है वफाक का, लेकिन इन्होंने ये पैसे नहीं दिए। व्यूअर्स, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जो सबसे बड़ा मास्टर स्ट्रोक ये खेला कि वफाक से पहले अब उन्होंने बजट दे दिया है। और अली अमीन गंडापुर जो पीटीआई सेक्रेटेरिएट पर जिस तरह से हमला हुआ, उसके बाद ये बजट देना, ये एक तरह से वफाक में बैठी हुई हुकूमत से इंतकाम था। क्योंकि जो जनरल इंप्रेशन आवाम की अदालत में ये जाएगा कि वफाक में वसाइल भी हैं, वफाक में आपके साथ पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट भी खड़ी है, वफाक में आपके पास एक जहाज़ भी है जिसमें आप बैठते हैं, टैक्सी करते हैं, मुल्को मुल्की फिर रहे हैं,
کہیں سے سرمایہ کاری آ جائے، لیکن اس کے باوجود یہ سرمایہ کاری آتی نہیں ہے، اور کے پی جو آپ سے اپنے حق کا تقاضا کر رہا ہے، آپ اسے یہ حق دیتے نہیں ہیں اور اسے اس حق سے محروم رکھا۔ اس کے باوجود انہوں نے ایک بہترین قسم کا بجٹ پاکستان کی عوام، کے پی کی عوام کو دے کر آپ کا منہ ہمیشہ کے لیے بند کر دیا۔ ہم تمہارے بغیر بھی یہ سب کچھ کرتے ہیں اور کریں گے اور کر کے تمہیں دکھائیں گے۔ لیکن ویورز، اس میں جو خطرناک بات ہے، صوبائیت کو ہوا دے رہی ہے وفاق، اور وفاق اکائی ہے تمام صوبوں کی، لیکن اکائی کو بڑے بھائی کا کردار ادا کرنا تھا، لیکن انہوں نے یہ کردار ادا نہیں کیا۔ اور کے پی حکومت کی طرف سے اس بجٹ میں پاکستان کی عوام کو، کے پی کی عوام کو کس قسم کا ریلیف دیا گیا؟ جی، پہلی چیز، حکومت پختونخوا کا سرکاری ملازمین کی بنیادی تنخواہوں میں 10% اضافے کا یہ فیصلہ ہے، اور ایسے وقت میں جب آپ نے وفاق کی طرف سے صرف پرائم منسٹر ہاؤس کے ملازمین کی تنخواہیں بڑھتے ہوئے دیکھی، اور ایک دفعہ نہیں متعدد بڑھتے ہوئے دیکھی، اور آئی ایم ایف کو اس پہ بولنا پڑا کہ بتایا جائے کہ ملک کے پاس پیسے نہیں ہیں، آپ ہمارے سے پیسے مانگ رہے ہیں، بیل آؤٹ پلان جو ہے وہ ترتیب دینے کی بات کی جاتی ہے، اور دوسری طرف آپ نے کس قاعدے قانون اور کس پیسے سے ان کی جو تنخواہ ہے اس میں اضافہ کیا۔ تو اب آپ کو 10% سے زیادہ پیسے جو ہیں وہ دینے پڑیں گے ملازمین کو۔ اگر آپ نے نہیں دیے تو یقیناً پاکستان کی عوام آپ کے خلاف جو ہے وہ کھڑی ہوگی۔ یہ وہ پاور ہاؤس کی حکمت عملی تھی جو بجلی بن کر گری ہے وفاق کے اوپر۔ اور ویورز، میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ یہ جو وفاق کی طرف سے جو شخصیت سامنے آئی ہے، جس کو میں نے کہا کہ ایک اہم شخصیت نے اس کا جواب دیا، اور وفاق کے پاس کوئی بندہ موجود نہیں ہے جو جواب دے پاتا، انہوں نے کیا کہا اور یہ اہم شخصیت ہے کون، اور اس کا فیصلہ آپ نے کرنا ہے کہ یہ اہم ہے بھی کہ نہیں۔ علی پرویز ملک صاحب، جی یہ وہی ہیں جنہیں ٹکٹ نہیں مل رہا تھا، اور مریم کو کہا گیا کہ ٹھیک ہے آپ ان کے لیے ٹکٹ چھوڑ دیں، تو مریم کے لیے انہوں نے ٹکٹ چھوڑا۔ امجد پرویز ملک صاحب کے برخوردار ہیں، ان کی والدہ بھی سیاستدان ہیں، اور یہ ہالے اسٹریٹ کلینک کے باہر دونوں ماں بیٹے کھڑے رہے اس وقت جب کلثوم نواز صاحبہ وہاں پہ زیر علاج تھی۔ اب علی پرویز ملک صاحب نے کیا کہا جی، ایک پریس کانفرنس کی ہے، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ پی ٹی آئی کی خیبر پختونخوا حکومت نے وفاق سے پہلے بجٹ پیش کر کے غیر ذمہ داری کا مظاہرہ کیا۔ پی ٹی آئی کی خیبر پختونخوا حکومت کو وفاقی بجٹ کا انتظار کرنا چاہیے تھا۔ پی ٹی آئی معیشت کو سبوتاژ کرنے کی کوشش کر رہی ہے۔ پی ٹی آئی کی خیبر پختونخوا حکومت نے فرضی اعداد و شمار پر بجٹ پیش کیا۔ خیبر پختونخوا حکومت اپنے رویے پر نظر ثانی کرے گی، اور پختونخوا کے وزیر اعلیٰ اور وزیر خزانہ وفاق سے تعاون کریں گے۔ خیبر پختونخوا اسمبلی میں مالی سال 2025-24 کا بجٹ پیش کر دیا گیا، اور صوبائی وزیر خزانہ آفتاب عالم نے 100 ارب روپے کا سرپلس بجٹ پیش کر دیا ہے۔ دیکھیں جی، مسئلہ یہ ہے کہ اب آپ آگے ہیں بیک فوٹ کے اوپر، اور اب گھٹنوں پر بیٹھ کر خیبر پختونخوا سے یہ تقاضا کیا جا رہا ہے کہ بھائی جان خیال کرو۔ اور ویورز، پاور ہاؤس اڈیالہ سے جو حکمت عملی اپنائی گئی تھی، جو جملہ میں نے کہا نا کہ جہاں سے ان کی سوچ ختم ہوتی ہے وہاں سے عمران خان کی سوچ شروع ہوتی ہے۔ اب انہیں اس سے تگڑا بجٹ دینا پڑے گا، پیسے آپ کے پاس ہے نہیں، اور پاکستان کی عوام جو ہے نا اب آپ کا گریبان پکڑے گی۔ اسی لیے یہ جو پیشن گوئی کی جا رہی ہے نا کہ یہ گرمیاں بھی نہیں نکال پائیں گے، وہ اس لیے ہے کہ ان کے پلے اب کچھ نہیں ہے۔ اچھا، اس کے بعد نا ایک اور چیز بھی ہوئی ہے، اور خیبر پختونخوا حکومت کے بجٹ میں کس منصوبے کے لیے کتنے پیسے رکھے گئے، میں دو چیزیں آپ کے سامنے جلدی جو ہے وہ رکھ دیتا ہوں۔ جو دستاویزات ہیں ان کے مطابق صوبائی حکومت کو وفاق سے 1212 ارب سے زائد ملنے کا امکان ہے۔ دہشت گردی کے خلاف جنگ میں کہ 1% کی مد میں 108 ارب، بجلی کے خالص منافع کی مد میں 33 ارب، اور اس کے ساتھ ساتھ جو صوبائی حکومت جو دستاویزات موجود ہیں ان کے مطابق حکومت 93 ارب 50 کروڑ روپے اپنے وسائل سے اکٹھے کرے گی۔ ٹیکسیشن کی مد میں صوبائی حکومت کا 63 ارب 19 کروڑ کا ہدف مقرر کیا گیا ہے۔ دیکھیں، پیسے آپ کو ملیں گے، اور اگر آپ کو پیسے نہیں ملتے تو یقیناً یہ ایک بہت بڑا بحران کم از کم میں دیکھ رہا ہوں پاکستان کے اندر۔ اور سندھ حکومت ایسے کام کیوں نہیں کرتی، اور سندھ حکومت چونکہ آپ کے ساتھ اس وقت وفاق کے اندر موجود ہے، یہ سندھ حکومت کو بھی اس سے بڑا ریلیف پاکستان کی عوام اور سندھ کی عوام کو دینا پڑے گا۔ وہاں پر بھی ان کے لیے ایک بڑا چیلنج ہے۔ بلوچستان کی حکومت جہاں پہ انہوں نے مل کر ایک حکومت بنائی پیپلز پارٹی نے، ان کے لیے بھی ایک بڑا چیلنج ہے، اور مریم نواز کے لیے بھی ایک بہت بڑا چیلنج ہوگا کہ وہ کے پی کے بجٹ کو کیسے کمپیٹ کرتی ہیں۔ میں نے آج نا ایک خبر میرے سامنے سے گزری، میں اکثر یہ بات پاکستان میں ہمیشہ ہی کرتا رہا کہ اس ملک میں اگر کلبھوشن یادیو کی فیملی کے ساتھ ملاقات ہو سکتی ہے، جب خان صاحب کی ملاقات نہیں ہو رہی تھی تو پھر خان صاحب کی ملاقات بھی ہو سکتی ہے۔ ایک آپ کے ملک میں کو توڑنے کے لیے جاسوسی کرتا رہا، ایک آپ کے ملک کے اندر بیٹھ کر آپ کے
जवानों को शहीद करवाने के मंसूबे बनाता रहा, पाकिस्तान में दहशतगर्दी और उनका ये हैंडलर रहा, आप उसकी फैमिली को एक्सेस देते हैं कुलभूषण यादव तक, तो पाकिस्तान के वज़ीर आज़म को, जिसके ऊपर सिर्फ इल्ज़ाम ही है ना, जो लाखों करोड़ों अवाम के दिलों में रहता है, पाकिस्तान के अंदर, पाकिस्तान के बाहर, पाकिस्तान से बाहर वो लोग भी जिनका पाकिस्तान से कोई ताल्लुक नहीं है लेकिन वो भी इमरान खान को पसंद करते हैं, आप उसकी मुलाकात क्यों नहीं करवाते? और फिर उसके बाद व्यूअर्स हमने देखा कि अदालत की इंटरवेंशन के बाद ये मुलाकातें शुरू हो गई। अब सवाल ये है, जो खबर मैं आपके सामने पढ़ने जा रहा हूं, कि इस मुल्क के अंदर एक शख्स जहाज लेकर आपकी फ़ज़ाई हदूद में दाखिल होता है और उसने इसे तबाह करने की कोशिश की, आप उसे छोड़ देते हैं। उस पाकिस्तान के ताकतवर हल्के ऑन बोर्ड थे कि नहीं थे? और अयाज सादिक ने क्या कहा था कि टांगें कांप रही थी, पसीने छूट रहे थे, फिर भी आपने उसे छोड़ दिया। और अभिनंदन जो इस मुल्क को तबाह करने के लिए आया, आपके लोगों को मारने की गर्ज से पाकिस्तान की फ़ज़ाई हदूद में दाखिल होता है, आप उसे छोड़ देते हैं चाय पिलाकर। और वो जो मुल्क का लीडर है, जो पाकिस्तान की आवाम का लीडर है, आपने उसे पिछले 1 बरस से जेलों में डाला हुआ है, इसलिए कि आपकी अना को तस्कीन नहीं मिल रहा और आप ये सब कुछ जो है अपनी झूठी अना की तस्कीन के लिए कर रहे हैं। व्यूअर्स, आप उसे क्यों नहीं छोड़ते? ये सवाल है पाकिस्तान में ताकतवर हलकों से और उन लोगों से जो जिस मुल्क को तबाह करने के लिए इसकी फ़ज़ाई हदूद में दाखिल होते हैं, यहाँ पर छुप के वार करते हैं। और फिर वो अलहदगी पसंद जो बलूचिस्तान में पाकिस्तान की रियासत के खिलाफ लड़ रहे हैं, जब वो कौमी धारे में शामिल होते हैं, हथियार फेंकते हैं, तो आप उन्हें कुछ नहीं कहते। कोई मुकदमा किसी पाकिस्तान के थाने में उनके खिलाफ दर्ज नहीं होता, उनके माजी के बयानात के हवाले से कोई बात नहीं की जाती। लेकिन इमरान खान के माजी के बयानात, इमरान खान के मौजूदा बयानात और इमरान खान के बयानात पर आप उसके खिलाफ मुकदमात दर्ज करने का एक घरौना खेल खेलने जा रहे हैं। खुदा के लिए इस मुल्क का सोचें, क्योंकि अवाम जहां खड़ी होती है आपको उसका एहतराम करना पड़ेगा, और फर्द वाहिद जहां खड़ा होगा फिर अदालतें जो आपका हाल कर रही हैं यही हाल आपका होगा। और पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे पर ये जो मूजी मर्ज है ना अना का, इसकी बीमारी की तशखीस के बाद जो इसका इलाज है ना वो छुपा हुआ है। इस खबर के अंदर 2 शख्सियात हैं जी, एक तो गुलजार इमाम शंबे और इसके साथ साथ सरफराज बंगलजई, जिन्होंने बलूचिस्तान में एक कॉन्फ्रेंस से खिताब किया। ये पाकिस्तान की रियासत के खिलाफ लड़ रहे थे, ये एक तरह से दहशतगर्द थे, क्योंकि आपने रियासत के खिलाफ बगावत की, आपने इसका तख्ता उलटने की कोशिश की, आपने दुश्मनों के पैसे पर पाकिस्तान की आवाम पर हमला किया, लोगों को मारा, और फिर आप एक दिन ऐसा होता है कि आप कौमी धारे में शामिल हो जाते हैं, तो सब कुछ माफ़ कर दिया जाता है। तो फिर ये खबर पाकिस्तान के निज़ाम के लिए बहुत ही अहमियत की हामिल है, क्योंकि वो क्या कहते हैं, वो ये कहते हैं जी कि मैंने ये जो गुलजार इमाम शंबे हैं कि मैंने तालीम के बाद ठेकेदारी का काम शुरू किया, रोजगार कमाना और अपने इलाके में तालीम आम करना चाहता था। करप्शन और नाइंसाफी से मायूस होकर कलदन तंजीम में शामिल हो गया। भाईजान, ये वो लोग हैं जिन्होंने पाकिस्तान की ईंट से ईंट बजाई, पाकिस्तान को तोड़ना चाहते थे। बलूचिस्तान में अलहदगी पसंद जो इस वक्त कुव्वतें हैं वो क्या कर रही हैं? वो पाकिस्तान को तोड़ रही हैं। लेकिन आपने चूंकि कौमी धारे में शामिल हो गए, इन्होंने फरारियों ने जो हथियार थे फेंक दिए और आपने एक स्टेटमेंट जारी किया कि हम उन्हें वेलकम करते हैं। तो इमरान खान तो पाकिस्तान की आवाम का के दिलों में रहता है, पाकिस्तान की आवाम की चॉइस नंबर 1 है। आप उसके साथ बैठकर बात क्यों नहीं करते भाई? आपको बात करना पड़ेगी और इस अना की जंग को साइड पर रखकर पाकिस्तान की मुआशी जंग में अपना किरदार अदा करें और उन तमाम स्टेक होल्डर्स को ऑन बोर्ड लिया जाए जो पाकिस्तान के लिए अपना किरदार अदा कर सकते हैं। इमरान खान से बेहतर चॉइस कोई नहीं है, क्योंकि इमरान खान के नाम के ऊपर दुनिया जो है आप पर ट्रस्ट करेगी। शहबाज साहब सिर्फ कशकोल फड़ेंगे और जहाज में बैठकर मुल्क और कौम का पैसा ज़ाया करेंगे, इसके अलावा इन्होंने कुछ नहीं करना। और जब ये किताबें लिखेंगे ना या लिखवाएंगे या कोई इनके हवाले से कोई किताब लिखी गई तो उसमें जहाज के सफ़र का जिक्र बार बार किया जाएगा कि इन्होंने कितनी दफ़ा पाकिस्तान की आवाम के पैसे पर, और वो जहाज में बैठकर सैर करते रहे। अब दूसरी शख्सियत हैं जी सरफराज बगलजई, वो ये कहते हैं कि अफगानिस्तान में कलदम तंजीमें चलाने वालों को देखकर उनकी मुखालफत की, मंशियात फरोशी और भत्ताखोरी के नाम पर भी बलूचिस्तान के गरीब आवाम को निशाना बनाया गया। अगर ये लोग पाकिस्तान की बात कर सकते हैं, यार इमरान खान तो है ही पाकिस्तान, और उसकी बात जो है वो क्यों नहीं की जाएगी? रऊफ हसन साहब ने KP हाउस में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि मुझ पर हमला हुआ, दहशतगर्दी की दफात शामिल नहीं की गई, और दूसरी तरफ जिन लोगों को गिरफ्तार किया गया है इस्लामाबाद में सेक्रेटेरिएट पर जब पुलिस ने धावा बोला तो उनके खिलाफ दहशतगर्दी की दफात का अंदराज होता है। ये रियासत का एक वो पैमाना है जिस पर पाकिस्तान की आवाम को परखा जा रहा है, और अब ये वक्त आ गया है कि इनके खिलाफ आवाज़ बुलंद की जाए। रऊफ हसन साहब ने एक और बात भी कही,
اور ویورز یہ بہت ہی امپورٹنٹ اس لیے بھی ہے کیونکہ ایسے وقت میں جب اڈیالہ ہاؤس پاور ہاؤس میں تبدیل ہو چکا، اڈیالہ ہاؤس سے فیصلے ہوتے ہیں اور پاکستان تحریک انصاف اور پاکستان کی سیاست اس کے اوپر اب بیس کر رہی ہے، اس شخصیت کو قتل کرنے کی بات کی جا رہی ہے۔ اگر رؤف حسن پر قاتلانہ حملہ ہو سکتا ہے، اس سے پہلے بھی اگر آپ کو یاد ہوگا تو سلو پوائزننگ کا ذکر عمران خان کی طرف سے کیا گیا کہ انہیں شک ہے کہ انہیں سلو پوائزننگ کی جائے گی، کھانا جو انہیں دیا جاتا ہے اس پر بھی انہوں نے تحفظات کا اظہار کیا، اور پھر اس کے بعد ایک پورا پروسیس ہم نے دیکھا کہ کھانے کو چیک کیسے کیا جاتا ہے، خانسامہ کون ہے، اس سے پہلے کھانا جب عمران خان کو سرو کیا جاتا ہے تو اس سے پہلے اس کی جانچ پڑتال کی جاتی ہے، دیکھا جاتا ہے، پرکھا جاتا ہے، اور پھر عمران خان کو یہ کھانا دیا جاتا ہے۔ لیکن اس کے باوجود چونکہ نظام کے ٹھیکیداروں سے کنٹرول سے باہر ہو گیا ہے، ان سے اب یہ کنٹرول نہیں ہو رہا، تو ایک خدشے کا اظہار کیا گیا کہ کیوں نہ اسے راستے سے ہٹا دیا جائے۔ اب یہ کلیم کیا جا رہا ہے رؤف حسن صاحب کی طرف سے، اور یہ ایک سیریس کنسرن ہے، اس کو ایڈریس کرنے کی ضرورت ہے، اور پاکستان کی عدالتیں اور ججز اس کے اندر اپنا کلیدی کردار ادا کر سکتی ہیں، کیونکہ اگر دو شخصیات جن کا میں نے نام لیا، گلزار امام شمبے اور سرفراز بنگلزئی، اگر یہ ریاست کے لیے اتنے اہم ہو سکتے ہیں، ان کی گفتگو جو آپ کیا کر رہے ہیں، آپ یہی کر رہے ہیں نا کہ ان کو پاکستان میں بلوچستان کی عوام کے سامنے بٹھا کر ایک رول ماڈل کے طور پر پیش کرتے ہیں کہ دیکھو یہ بھی دہشت گرد تھے، یہ بھی پاکستان کو توڑنے کے لیے آئے تھے، لیکن آج ان کے دل پھر گئے اور اب دیکھو پاکستان کی عوام کے سامنے یہ ملک اور قوم کی ترقی کی بات کرتے ہیں، آپ انہیں بطور رول ماڈل پیش کر رہے ہیں نا، یہی کر رہے ہیں۔ تو جناب پھر دوسری طرف تو عمران خان ہے جو پاکستان کی پہچان بنا۔ پھر بہت ہی اہم انہوں نے بات کی رؤف حسن نے کہ جب عمران خان نے پاکستان کا جھنڈا اٹھایا اس وقت آپ سکول میں تھے اور پاکستان کے لیے بہت سارے اعزازات اپنے نام کیے، تو یہ کمٹمنٹ ہے۔ اگر دو شخصیات جنہوں نے بندوق اٹھائی تھی پاکستان کے خلاف اور آپ انہیں اتنی عزت دے رہے ہیں، عمران خان نے تو اعزازات اٹھا کر پاکستان کا نام جو ہے وہ بلند کیا، پاکستان کا جھنڈا اٹھایا ہمیشہ، آپ اس کے خلاف ایسی کارروائیاں کیوں کر رہے ہیں؟ ویورز یہ آج کا شو تھا، اپنے کمنٹ ضرور بھیجیے گا، اور یہ جو آخری ایگزامپل میں نے آپ کے سامنے رکھی اس پر بھی آپ نے کمنٹ کرنا ہے، کیونکہ عمران خان کسی ایک کی جو چوائس نہیں ہے بلکہ یہ پاکستان کی 24 کروڑ عوام کی چوائس ہے۔ کچھ لوگ اس کا اظہار ووٹ کی طاقت سے کرتے ہیں، کچھ لوگ گھر میں بیٹھ کر کرتے ہیں، اور کچھ لوگ جو ہیں وہ صرف دل میں ہی عمران خان کے بارے میں دعا کرتے ہیں، اور پاکستان کی عوام کے خیالات کی رسپیکٹ کرتے ہوئے عمران خان کے خلاف جھوٹے مقدمات خدا کے لیے مت بنائیں، چونکہ اس سے کچھ حاصل نہیں ہوگا۔ دو لوگ اس وقت ریاست کی آنکھ کے تارے بن گئے، تو عمران خان تو کروڑوں عوام کی آنکھوں کا تارا ہے، شاید یہ بات کسی سے برداشت نہیں ہو رہی۔ ویورز یہ شو تھا آج کا ہمارا، اپنے کمنٹ ضرور بھیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔ اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد۔